वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आज के इस मज़ेदार से कोर्स में आप सबका वेलकम टू GFX विद मूसा। तो दोस्तों, आप लोग सब दोस्तों का इस चैनल में बहुत बहुत खुशामदीद करते हैं। और आप लोग अगर नए हैं हमारे चैनल पर, और बहरहाल ये वीडियो हमारी पहली है, और मेरा मकसद ये है कि मैं कोर्स करवाऊँ आप सब दोस्तों को अच्छे से अच्छी हो सके। जितना मैंने सीखा हुआ है वो आप तक बांट दूँ। तो अब आप लोगों को फ्री मिल रहा है। आई थिंक मुझे पता है फ्री चीज़ की कदर नहीं होती, लेकिन फिर भी कोशिश करूँगा आप लोगों को कदर करवाने की। आप लोग सीखें, अर्न करें, कमाएं, खुश रहें। तो आवाज़ वगैरह अगर आप लोगों को क्लियर आ रही है, तो हमारे लाइव सेशन तो नहीं है, लेकिन फिर भी क्लियर आ रही है तो नीचे कमेंट कर दें। और सबसे पहले आप लोगों को मैं इस जो हमारा कोर्स है हमने अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट किए, जो कि फ़ोटोशॉप का मैं आप लोगों को सिखाऊंगा, बेसिक टू एडवांस, जो कि सारा कुछ आप लोगों को A to Z बताऊंगा। ये भी बताऊंगा कि क्या से क्या, मतलब बिल्कुल ज़ीरो नॉलेज से बताऊंगा। फॉर एग्जांपल आप लोग, तो लेट्स स्टार्ट करते हैं कोर्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाह पढ़ के कोर्स स्टार्ट करते हैं। और आप लोगों ने भी सलाम का जवाब कमेंट में लाजमी देना है। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देखें तो मेरे पास फोटोशॉप है। मैं आप लोगों अब आप लोगों का क्वेश्चन ये होगा, भाई हमारे पास पीसी नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। तो कोई मसला नहीं है, आप लोग जो कि फिर देखें और इंशाल्लाह आप लोग काम सीखें। और उसके बाद आप लोगों को अल्लाह पाक पीसी भी देंगे, लैपटॉप्स भी देंगे। काम कीजिएगा अपना। और बहुत कोई महंगा नहीं होता, आप लोग लेना चाहें तो ले सकते हैं। जो कि आप लोग यहाँ पर फोटोशॉप जो कि मैं ओपन कर दूँ आप लोगों के सामने। और यहाँ पर मैं जो हमारे पास पॉपअप्स आते हैं इनको मैं कैंसिल कर देता हूँ। तो सबसे पहले आप लोगों ने करना क्या है, देखिए दोस्तों, फोटोशॉप ओपन हो गया। अब आप लोगों ने सबसे पहले वेलकम टू फोटोशॉप। फोटोशॉप को आप लोग जितना गौर से समझेंगे उतना आप लोगों को मज़ा आएगा, काम करने में मज़ा आएगा। ट्यूटोरियल हमारा जो कि 20 से 25 30 मिनट का होगा, और पहला फर्स्ट ट्यूटोरियल है ना, तो इसमें आप लोगों ने दिल लगा के काम सीखने हैं, और इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत फायदा होगा। सबसे पहले हम अपना काम जो कि स्टार्ट करते हैं। बातें तो होती रहती हैं, काम स्टार्ट करना मकसद होता है, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोगों ने, फॉर एग्जांपल आप लोगों को अगर ये नहीं पता कि आप लोग प्रो वर्जन जो है फोटोशॉप का वो कैसे डाउनलोड करेंगे, वो आपका भाई सिखाएगा। आप लोगों ने सिर्फ नीचे कमेंट कर देना है। आप लोगों को मैं बताऊंगा कि किस वेबसाइट से आप लोग जाके फ्री ऑफ कॉस्ट एक क्लिक में डाउनलोड कर सकते हैं, वो कि बिल्कुल ऑफिशियल वेबसाइट है। सारे बड़े मतलब सब वहाँ से डाउनलोड्स करते हैं और इन्जॉय करते हैं। सबसे पहले आप लोगों ने न्यू फाइल्स पे क्लिक कर देना है। न्यू फाइल्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखें, कोई इतनी बड़ी साइंस नहीं है। यहाँ पे होता है विड्थ, और मतलब चौड़ाई कितनी रखनी है आप लोगों ने अपने जिस पे काम करेंगे उसकी चौड़ाई, इस तरह, ठीक है। तो कैम इसलिए मैंने लगाया है कि आप लोगों को अच्छी तरह समझ आ सके। बहरहाल कोई भी ऊपर नीचे हो तो थोड़ा सा उसको आप लोगों ने वो कर लेना है, एडजस्ट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप लोग देखें, तो यहाँ पे आप लोग वेट्स देखें तो 1000 है। जितनी आप रखना चाहे रख सकते हैं। हाइट जो है 500 है। हाइट होती है लंबाई, जैसे कहते हैं जी इस बंदे का काद बड़ा लंबा है माशाल्लाह से। तो यहाँ पे 500 हमने रखी हुई है हाइट इसकी। अब 500 से हम चेंज भी कर सकते हैं, जितना आप लोगों का दिल करता है आप लोग चेंज कर लें। और यहाँ से 1000 कर दें, जितना दिल करे। और उसके बाद यहाँ से 500 कर लें, जितना आपका दिल चाह रहा है, ठीक है। 5000 कर दिया, इतना तो नहीं करेंगे काम, 500 रुपये होते हैं। और यहाँ पे आप लोग चेंज भी कर सकते हैं, ये नीचे वाले को, ऊपर वाला देखा ऑटोमेटिक 1000 आ गया। तो यहाँ पे ये आ गया हमारा वर्क स्पेस। अब ये देखें कैसा वर्क स्पेस है। 1000 पे हमने किया, इसमें मज़ा नहीं आएगा काम करने में, ठीक है। मैंने क्लिक कर दिया, मैंने आप लोगों को बताने के लिए। अब ये जो है ना, इस पे हम फाइल पे क्लिक करेंगे, न्यू पे क्लिक करेंगे, और जहाँ से दोबारा से हम बनाएंगे। 1000 इसकी चौड़ाई होगी और 1000 लंबाई होगी, ये मज़ा नहीं कर रहा। और यहाँ पे हम जो है ना, इसकी हाइट जो है वो सिर्फ 500 रखेंगे, ठीक है। 500 रखेंगे, और यह एक बार हमने बनाना है, उसके बाद हमें दोबारा बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो उसके बाद आप लोग आएंगे, अपना ये डिफ़ॉल्ट जैसे साइज़ मैंने अपना बनाया हुआ है, ये चौथे नंबर पर आप लोग देख सकते हैं। और आप लोगों ने फॉर एग्जांपल आपको कोई चीज़ समझ नहीं आई, आप लोगों ने जो माउस का ये चूहा है ना, इस पर आपने ये जो माउस का, इसको चूहा भी बोलते हैं और आइकन भी बोलते हैं, आप लोग क्या बोलते हो कमेंट में बताना। शुगल मेला भी होगा, काम भी सीखेंगे और इंशाल्लाह अर्न भी करेंगे मज़े से, ठीक है। तो ये हो गया 500 पे। और यहाँ पे हो गया रेजोल्यूशन 72।
اور یہ جو پکسل اور انچز ہیں ان کو آپ لوگوں نے چینج نہیں کرنا. یہ جو نیچے سینٹی میٹر ہیں یہ ان کو ہم بالکل یوز نہیں کرتے. کیا پتہ یہ بھی یوز ہوتے ہو اسی لیے یہ فنکشن دیا ہوا اور بہرحال میں یوز نہیں کرتا. تو سب سے پہلے آپ لوگوں نے یہاں پہ دیکھنا ہے نیچے RGB کلر رکھنا ہے. جیسے سلیکٹ ہوا ہے میں نے سلیکٹ کیا ہوا ہے RGB سلیکٹ کر لیں. اور یہاں پہ بیٹ جو ہے ایڈ کرنی ہے, ایڈ بیٹ پہ کرنے. اور جو کلر ہے وہ وائٹ پہ کرنے. جو یہ آپ لوگ وائٹ کلر پہ کلک کریں گے تو وائٹ ہوگا. بیک گراؤنڈ سے نوائز وغیرہ ہے تو ایڈجسٹ کیجیے گا, کیونکہ گھر میں ہی بیٹھ کے بندہ ویڈیوز وغیرہ بناتا ہے, بیٹھ جائے تو اور نائز آئے گی, تھوڑا سا ایڈجسٹ کیجیے گا. تو اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگ جو ہے نا کریٹ پہ کلک کریں گے. اور اگر آپ لوگ اولڈ ورژن یوز کریں تھوڑے سے فنکشن جو ہے نا مختلف ہوں گے, تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں. آپ لوگ کریٹ پہ ڈن کریں اور یہاں پہ کریٹ پہ کلک کریں گے اور یہ ہمارا بہت مزے کا ورک سپیس بن گیا. تو یہاں پہ سب سے پہلے آپ لوگوں نے کیسے کام کرنے, صحیح ہے. تو یہاں سے تھوڑا سا یہ کرتے ہیں جی کہ کام جو ہے نا میں چیک کر رہا ہوں لائیو چل بھی رہی ہے یا ہم صرف ویڈیو بنا رہے ہیں. لائیو الحمدللہ سے ہماری بالکل اوکے چل رہی ہے اور یہ ہمارا ورک سپیس اوپن ہو چکے. اور اب ہم کوئی دوسری تیسری بات نہیں کریں گے, مزاق جو ہونا تھا ہو گیا. اب ہم کام سیکھیں گے. سب سے پہلے آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے دوستو, فار ایگزامپل میں آپ لوگوں کو ایک ایک چیز دانا دانا کر کے بتاؤں گا. فار ایگزامپل یہ کرتے ہیں جی, یہ ہو گیا. اب میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا, آپ لوگ سوچ لیں گے پتہ نہیں یہ کیا ہوں کر رہا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ ہو گیا اور یہ ہو گیا, ٹھیک ہے. اور یہ ہو گیا ورک سپیس. بعض لوگ اس طرح بھی کام کرتے ہیں, یہاں ساتھ رکھ لیتے ہیں, یہ ادھر رکھ لیتے ہیں, ادھر رکھ لیتے ہیں, اور یہ سارا ورک سپیس میں نے ٹیڑھا کا ٹیڑھا کر دیا. یہ فار ایگزامپل یہ آپ نہیں یوزر ہیں تو یہاں پہ ورک سپیس جو ہمارے پاس سے کراس کر دیتے, ہو جاتے کراس, کر رہے ہیں کراس, اور کوئی مشکل نہیں ہے, کراس کر رہے ہیں دوبارہ بھی آ جائے گا. لیکن تھوڑا سا توجہ دینی پڑے گی آپ لوگوں کو. یہاں پہ ہم ونڈو میں آئیں گے, ونڈو میں آنے کے بعد یہاں پہ ورک سپیس میں جائیں گے, ورک سپیس میں آنے کے بعد یہاں پہ ریسیٹ اسینشل کریں گے, اس طرح بھی آ جائے گا. اگر آپ لوگوں کو شارٹ مطلب جلدی میں کام کرنا ہے تو یہاں پہ پورا اس کو میں اور یہ دوبارہ سے ہم لے آتے ہیں اور یہ لے آتے ہیں. جلدی میں کام کرنا ہے اس لیے میں آپ لوگوں کو ایک ایک چیز دانا دانا کر کے بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے. تو تاکہ آپ لوگ سیکھ سکیں, ٹیوٹوریل دے رہا ہوں فری میں, مزہ تو آئے کام کرنے میں. اور یہاں پہ آپ لوگ دیکھیں گے ایک بار بنی ہوئی, بار پہ جائیں گے اور یہاں پہ اسینشلز ہے, نیچے آئیں گے اور یہاں پہ ریسیٹ اسینشلز بھی کر لیں گے. دیکھیں دوستو آپ لوگوں کو میں شارٹ کٹ جو کہ کی بورڈ کی شارٹ کٹس کی ہیں وہ بھی آپ لوگوں کو بتاؤں گا, لیکن ان کے لیے تھوڑا سا آپ لوگوں کو ایڈوانس لیول تک جانا ہوگا. پہلے کام شروع سے سیکھنا پڑے گا. آج ہم نے سیکھا کہ ہم نے اپنے جو ہے فوٹو شاپ میں کیسے اپنا جو ہے ورک سپیس کرنا ہے, ڈیلیٹ کرنا ہے, ڈیلیٹ کرنے کے بعد لانا ہے, یہ الحمدللہ سے ہم نے سیکھ لیا. اب یہاں پہ یہ جو ورک والا سپیس ہے اس کو بھی اٹھا کے جیسے آپ دل کر رہے یہاں پہ لے آئیں, یہاں پہ لے آئیں, یہاں پہ لے آئیں, یہاں پہ جدھر دل کر رہے آپ چھوڑ سکتے ہیں, لیکن آپ لوگ یہاں پہ رکھیں تو بیسٹ رہے گا. جو چیز جہاں پہ ہو رہی ہے وہاں پہ رکھتے ہیں تو بیسٹ رہے گا. لیکن جس طرح آپ لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں اس ٹائم آپ کو اس طرف کی چیز ادھر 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 ضرورت پڑتی ہے, ٹھیک ہے. تو اب یہاں پہ سب سے پہلے آپ لوگ سیکھیں گے موو ٹول. پہلی بات ہے دوستو یہ کہ موو ٹول جو ہے نا, آپ لوگ فار ایگزامپل یہاں پہ ہم مار دیتے ہیں ایک لکیر, یہاں سے سائز جتنا چاہیے آپ لوگ کر سکتے ہیں. میں نے بڑا کیا ہوا ہے, چھوٹا کر سکتے ہیں, یہاں تک لا سکتے ہیں, یہاں تک لا سکتے ہیں, جتنا چاہیں آپ لوگ. یہ دیکھیں اوپر نیچے ہو رہا ہے, بعد میں یہ نہیں کہنا کہ یہ اوپر بھی نہیں ہو رہا تو نیچے بھی. یہاں پہ نیچے کی طرف لاؤں گا, تھوڑا سا ایشو ہو جاتا ہے, آپ لوگوں نے جسٹ کرنا ہے. اب یہاں سے موو ٹول ہے جو پہلا ہم نے سیکھنا ہے. موو ٹول جو ہے دوستو تو یہ ہمارا اس کو موو ادھر ادھر نہیں کر رہا. کیوں نہیں کر رہا, ہم نے غلطی کی. کنٹرول زیڈ کریں گے, یہ دیکھیں موو کریں گے تو ایرر آئے گا, کنٹرول زیڈ کریں گے تو ہم سے ایرر چلا جائے گا. اب یہاں پہ ہم نے کرنا کیا ہے, نیچے لیئر دینی ہے. لیئر ضرور آپ لوگوں نے دینی ہے. لیئر پہ آپ لوگ کام کریں گے تو آپ لوگوں کا کام مزے کا ہوگا اور آپ لوگوں کو مزہ آئے گا. اور یہاں پہ یہ دیکھیں لیئر دی, اور یہاں سے ہم نے اپنے اوپر سے جو موو کرنا ہے اس کو جدھر رکھنا چاہو جدھر رکھ سکتے ہو. نیچے دیکھو لیئر سے بھی موو کر رہا ہے, یہ دیکھو یہاں پہ میں رکھ دوں لیئر پہ بھی, بالکل اسی طرح لیئر پہ بھی نیچے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں موو کر رہا ہے. تو بہرحال یہ ہم نے لیئر پہ موونگ سیکھ لی, اور موونگ کیسے ہوتی ہے. اس کے بعد یہاں پہ ہم نے لیئر کو ڈیلیٹ کر دینا. فضول چیز کوئی نہیں رکھنی آپ لوگوں نے, تاکہ آپ کا کام مزے کا ہو, آپ لوگ کام اچھی طرح سیکھ رہے ہیں. اس کے بعد آپ لوگوں نے موو ٹول سیکھا. موو ٹول کے بعد یہاں پہ اس میں اندر جو ہے نا آرٹ بورڈ ٹول بھی آپ لوگ سیکھ سکتے ہیں, لیکن اس کی اتنی ضرورت نہیں ہے ابھی فی الحال. یہ ایڈوانس لیولز میں آتے ہیں, تو ابھی ہم بگنرز کے لیول میں چل رہے ہیں. ایڈوانس کے لیولز میں بھی آپ کو بتا دوں گا, ٹھیک ہے. تو اس کے بعد آپ لوگوں نے
यहाँ पे सीखना है रेक्टेंगल मार्की टूल। रेक्टेंगल मार्की टूल में पहला आ गया हिस्सा ये, दूसरा हिस्सा यहाँ पर ऊपर देख सकते हैं, तो इस तरह करेंगे, दूसरा जो है हमारा इस तरह बन जाएगा, सही है। तो तीसरे नंबर वाला जो है इसको हम चेक करेंगे, तो चेकआउट करेंगे लोगो बताते वक्त, तो इस तरह बन जाएगा, ठीक है। तो चौथे नंबर वाला इसको करेंगे इस तरह, आप लोग करेंगे तो ये बन जाएगा। उसके बाद आप लोग यहाँ पे देखें, तो यहाँ पे नीचे आप लोग देख सकते हैं जो कि हमारे पास इलेक्ट्रिकल मार्की टूल है, तो आप लोग इसको भी इसी तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों अब आप लोगों ने सीखना है जी यहाँ पर इलेक्ट्रिकल मार्की टूल, जो कि आप लोगों को सीखना बहुत ज़रूरी है। और यहाँ पे आप लोग इसके बहुत सारे डिज़ाइंस बना सकते हैं, और इसको आप लोग किस तरह इस्तेमाल करेंगे ये भी आप लोगों को बताऊंगा। तो यहाँ पे आप लोगों ने पहले सीखा रेक्टेंगल मार्की टूल, जो कि आप लोगों को बता दिए उसके फंक्शंस ये होते हैं। और अब आप लोगों ने यहाँ पर जो है ना शार्ट कीज़ भी सीखनी है, और यहाँ पे अब आप कंट्रोल जेड करते हैं तो सारा कुछ डिलीट हो जाता है। अब आप लोगों को जो गोल दायरे वाला है ना, ये कैसे सीखना पड़ेगा। इसके लिए आप लोगों को करना ये है कि एक आध आप लोगों ने इमेज जो है आंसर प्ले से डाउनलोड कर लेनी है। अब ये सारा कुछ अगर आप लोगों को बताने लग जाएंगे तो यहाँ पे वीडियो बहुत लंबी हो जानी है। तो उस तरह आप लोग कहेंगे जितनी लंबी वीडियो है इसमें पता नहीं है क्या। तो इस तरह आप लोगों ने कोई भी पिक्चर आप लोगों ने डाउनलोड कर लेनी है। तो ये बहुत ही हाई रेजोल्यूशन इमेज होती हैं, और जहाँ पे आप लोग इसे कंट्रोल प्लस करते हैं तो आप लोग इसके अंदर जाकर देख सकते हैं कितनी लंबी और मतलब कितनी ये रेजोल्यूशन वाली इमेज होती हैं। और यहाँ से आप लोग ऊपर नीचे करके देखें तो आप लोगों को सारा कुछ पता चल जाएगा। यहाँ से आप लोग इसे नीचे करते हैं तो यहाँ पर देखें कितनी मतलब ये जो इसके पिक्सेल्स हैं कितने हाई हैं। और यहाँ पे आप लोग इसे माइनस करते हैं तो आप लोग इसको देख सकते हैं ये जो इसके ब्लॉक्स हैं कितने क्लियर और मतलब कि कितनी ज़बरदस्त इमेज बनी हुई है। तो इस ऐसी इमेज डाउनलोड करने के लिए आप लोगों को जाना पड़ेगा अनस्प्लैश पे। तो वहाँ पे जाकर आप लोग इस तरह की बहुत सारी इमेजेस डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों ने यहाँ पे ये जो इमेज डाउनलोड कर ली है, तो इसके लिए आप लोगों ने डायरेक्ट इमेज पे काम नहीं करना। इसके लिए आप लोगों ने नीचे से प्लस के आइकन पे क्लिक करना है, और यहाँ पे आप लोगों ने ये जो मार्की है, ये जो ऊपर आप बनाएंगे, ये सारा कुछ आपकी डायरेक्ट इमेज पे नहीं बनेगा, आपके ऊपर लेयर है। अगर आप लोग इसे डिलीट करना चाहें, इधर उधर करना चाहें, तो आप लोग कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों ने करना ये है कि इसके अंदर अब जैसे हम फॉर एग्जांपल कोई भी कलर भरते हैं, जैसे आप लोगों को फेदर का नहीं बताया, फेदर का तरीका मैं आप लोगों को बता देता हूँ फेदर कैसे भरते हैं। सबसे पहले आप लोगों ने यहाँ पे पहले आप लोग ये ऊपर देखेंगे डी सेलेक्ट करेंगे तो डी सेलेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे इसको दोबारा से करेंगे डी सेलेक्ट, मतलब जैसे कंट्रोल जेड करते हैं तो इसकी शार्ट की है कंट्रोल जेड, और अगर आप लोग मैन्युअली करेंगे तो आप लोगों को इस तरह डी सेलेक्ट करना पड़ेगा। सेलेक्ट इनवर्स पे क्लिक करेंगे, और सेलेक्ट इनवर्स पे जो ही क्लिक करेंगे तो इसका इस तरफ वाला एरिया जो है सिलेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे करना ये है कि दोस्तों यहाँ से आप लोगों ने मूव टूल जो कि ले लेना है। मूव टूल लेने का यही फ़ायदा है कि आप लोगों को यहाँ पर आप लोग चीज़ों को मूव कर सकते हैं, और यहाँ पे ये आप लोग बना भी सकते हैं। लेकिन यहाँ से आप लोगों ने कुछ भी नहीं करना, आप लोगों ने ये करना है कि आप लोगों ने यहाँ पे इसके अंदर जब आप लोग कलर भरेंगे तो ये कलर बैकग्राउंड वाला भरे जाएगा। अब जैसे ये कंट्रोल हम करेंगे, कंट्रोल बैक से प्रेस करेंगे तो ये यहाँ पर देखें कभी कलर फिल नहीं हो रहा। क्यों नहीं हो रहा, अभी हमने फेदर नहीं दिया हुआ। फेदर हम देंगे 30 का फेदर देने के बाद आप लोग कंट्रोल बैक से प्रेस करेंगे तो आप लोगों का कलर कोई भी फिल नहीं होगा। क्यों नहीं हो रहा, क्योंकि आप लोगों ने इसको इन्वर्स किया हुआ है। सिलेक्ट इन्वर्स को डी सिलेक्ट कर देंगे और सारा डी सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों ने करना ये है कि आप लोगों ने इसको पूरे को फिर सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आप लोगों ने यहाँ पर कंट्रोल बैक स्पेस करना है। तो आप लोगों का जो कलर है वो अभी तक नहीं भरने हुआ, क्या वजह है, किस वजह से कलर नहीं हमारा सही हो रहा। तो आप लोगों ने करना ये है दोस्तों, देखें क्योंकि आप लेयर पर काम कर रहे हैं तो लेयर पर आप लोगों को टैप करना होगा, और उसके बाद आप लोग यहाँ पे बैक से प्रेस करेंगे तो आपका कलर जो कि फिल हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब ये जो छोटी छोटी गलतियाँ होती हैं ये आप लोग बहुत परेशान हो जाते हैं, यार ये क्या हो गया क्या हो गया। तो इस वजह से आप लोगों ने परेशान नहीं होना। अभी हमने ये नीचे देख रहे हैं लेयर पे क्लिक नहीं किया हुआ था, कंट्रोल सेट करेंगे, जल्दी जल्दी वर्क फ्लो में काम करेंगे, और दोबारा से हमने करना ये है
کہ آپ لوگوں نے یہاں پہ اس کے کلک کرنا ہے، اس کو ایک سرکل لگانا ہے، اس کے بعد آپ لوگوں نے سلیکٹ انورس کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ لوگوں نے کنٹرول بیک سپیس کرنا ہے. تو یہ جو ہمارا سائڈ والا ایریا یہ فل ہو گیا، اندر والا ایریا بالکل فل نہیں ہوا. یہ سارا کمال کس کے؟ سلیکٹ. یہ جو مارکی ہے، یہ جو کھول والا الیپٹیکل مارکی ٹول ہے، یہ جو الیپٹیکل مارکی ٹول ہے اس کا فنکشن ہے. تو اب آپ لوگ اس کو ایک اور فنکشن سے بھی استعمال کر سکتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل یہاں پہ ہم نے اس کے اندر چھوٹا سا مارکی لگا لیا، اور یہ اس کو یہاں پہ ایڈجسٹ کر لیا، اور کنٹرول بیک سے پیس کریں گے، اس کے اندر بھر گیا. دیکھیں کتنا زبردست ہے. اسی طرح دوستوں جو لوگو تیار ہوتے ہیں، مزے مزے کے لوگو اسی طرح بنتے ہیں. تو یہ جو اب ہم اسے ڈی سلیکٹ کریں گے، اور یہاں سے آپ لوگ اور مزے کے لوگو بنا سکتے ہیں. جیسے یہ کنٹرول زیڈ کریں گے، اور اس میں مزے کا کلر. اب یہ کنٹرول زیڈ کریں گے، کنٹرول زیڈ کریں گے کیونکہ ہم نے کلر ایک جیسا بھر دیا ہے. اب یہاں سے آپ لوگ کوئی بھی کلر سلیکٹ کر سکتے ہیں، مزے کا کلر کوئی کریں تو تاکہ آپ لوگوں کو بھی دیکھنے میں مزہ آئے. اب یہ کلر ہمارا یہ بیک پہ دوسرا سلیکٹ ہے، ٹھیک ہے. تو اب یہاں سے کنٹرول بیک سپیس کریں گے، تو سوری کنٹرول زیڈ کریں گے تو یہاں پہ آ جائے گا. تو دوستو پیچھے سے تھوڑی بہت آواز آئے تو آپ لوگ سمجھ جائیے گا، یہ گھر میں ویڈیو بن رہی ہے، تھوڑا بہت شور آتے ہیں، آپ لوگوں نے تھوڑا سا برداشت کرنا ہے. تو یہاں پہ ہم نے اس کو تھوڑا سا اوپر نیچے کرنا ہے، اور یہاں سے اوپر نیچے کرنے میں یہ کنٹرول بیک سے بیس کریں گے، اور یہاں پہ دیکھیں کلر کو ایسا بھرا گیا. اب جو آپ لوگوں نے کلر بھرنا ہے وہ آپ لوگوں نے اوپر نیچے یہاں سے کر لینا ہے. یہ جیسے میں اس پہ ماروں گا، اوپر کلک کروں گا، یار میں آپ لوگوں کو اس لینگویج میں اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ آپ لوگ ایزیلی فرینڈلی آپ سمجھ جائے، ٹھیک ہے. تو تاکہ آپ کو مزہ آئے اور آپ لوگ انٹرسٹڈ رہیں اور اپنا کام سیکھیں. دیکھیں یہ اس طرح لوگو بنتے ہیں، ٹھیک ہے. اب اس کو زوم کریں، اور جتنا زوم کرنا چاہیں آپ لوگ کر سکتے ہیں، اور زوم ان آؤٹ کر کے چیک کر سکتے ہیں، جتنا آپ لوگ زوم کریں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں کتنا زبردست جو اس کی یہ سائڈس پہ آپ لوگ دیکھیں تو یہ کیسا بن رہا ہے. یہ دیکھیں اور زوم کر دیا، اور دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. یہ دوستو سارا ہوتا ہے پکسلز کا کمال، ٹھیک ہے، جو کہ آپ لوگ دیکھتے ہیں پکسلز مزے کے بنے ہوئے ہوتے ہیں، اچھے بنے ہوئے ہوتے ہیں. اب یہ جو پکچر ہماری ادھر ہو رہی ہے، کبھی ادھر ہو رہی ہے، کبھی ادھر ہو رہی ہے، یہ نیچے سے آپ لوگ اس کو اس طرح ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. جدھر آپ لوگ لینا چاہیں تو لے سکتے ہیں. اس کے لیے شارٹ کیز بھی استعمال ہوتی ہیں، لیکن ہم نے شارٹ کیز ابھی استعمال نہیں کرنی. تو شارٹ کی جو کہ ڈیلیٹ کی ہے کنٹرول سیٹ ہے، وہ آپ لوگ یاد رکھ لیجیے گا. یہ دیکھیں ہم نے لیئر پہ کام کیا ہوا ہے نا، جیسے لیئر پہ کام کیا ہوا ہے تو دیکھیں کتنے مزے کا اوپر نیچے ہو رہا ہے، اور زبردست سا ہمارا ٹول بن رہا ہے، ٹھیک ہے. تو دوستو آج ہم نے الحمدللہ سے فیدر ابھی نہیں سیکھا، فیدر بھی آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، اور اس سے پہلے ہم نے کافی کچھ چیزیں سیکھ لی، اور ابھی ہم سیکھیں گے فیدر. اس کو کریں گے ڈیلیٹ، اور یہاں سے کریں گے جی اس کو بھی کریں گے کنٹرول سیٹ کریں گے، اور یہاں پہ اس پہ یہاں پہ جائیں گے، اور یہاں سے جا کے الیپٹیکل مارکی جو ہے ریکٹو الیپٹیکل مارکی میں ہم فیدر نہیں ایڈ کر سکتے کیونکہ یہ الیپٹیکل مارکی ہے. ریکٹینگولر مارکی میں ہم فیدر یوز کر سکتے ہیں. اب مزے کا آپ کو کام بتانے والا ہوں. اب آپ لوگوں نے دیکھنا ہے کیسا مزے کا فیدر بنتا ہے ہمارا. یہ اوپر سے نیچے ہو گیا، یہ بھی دیکھیے گا یہاں پہ بنیں گے، اور یہ بن گیا، ٹھیک ہے. تو اب یہ لیفٹ کلک کریں گے، نیچے آئیں گے، یہاں پہ فیدر جو کہ ہم نے آلریڈی 30 کا دیا ہوا ہے، اور کنٹرول بیک سے پریس کریں گے تو ہمارا فیدر آ چکا ہے. یہاں پہ آپ لوگوں کو میں اب زوم کر کے دکھاؤں گا، صحیح ہے. تو یہ آپ لوگ سائڈ سے دیکھ لیتے ہیں، اور یہاں پہ زوم کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں. کنٹرول سے پلس کریں گے، اور یہاں پہ بھیا دیکھ سکتے ہو، یہاں پہ دیکھ سکتے ہو کتنا مزے کا لگ رہا ہے فیدر. فیدر کا بھائی اپنا ہی جو ہے نا ہوتا ہے سٹائل. فیدر دیکھیں کتنا مزے کا لگ رہا ہے کہ نہیں لگ رہا. یہ صرف جو ہے نا دوستو یہ فیدر کا کمال ہے. یہ دیکھیں پکسلز دیکھیں، آپ لوگ دیکھیں. تو اس طرح آپ لوگ فیدر دے سکتے ہیں اور مزے سے کام کر سکتے ہیں اور انجوائے کریں. فوٹو شاپ کو فل انجوائے کر کے کام کرنے. جب بھی آپ لوگوں نے کام کرنے ایک بات یاد رکھنی ہے، کنٹرول اور پلس کر کے آپ لوگوں نے جو ہے نا اس کا تقریباً 100 تک رکھ کے کام کرنا ہے، صحیح ہے. 100 تک آپ لوگ مطلب جتنا آپ کو مناسب سا لگے کام کریں گے نا تو آپ لوگوں کو مزہ آئے گا. آپ لوگوں کی پکچرز آپ کو پھٹی بھی نہیں لگے گی، بالکل اوکے لگے گی. تو دوستو آج ہم نے سیکھا، سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو اینڈ پہ ریوائز کر دیتا ہوں. سب سے پہلے ہم نے سیکھا جو کہ موو ٹول. یہ اس پہ کلک کریں گے، یہ جیسے کچھوے کو ادھر ادھر کر رہا ہے. یہ کیوں کر رہا ہے؟ یہ لیئر دی، یہ لیئر نہ دیتے تو اس طرح نہیں کرتا. پھر اس کے بعد ہم نے سیکھا
रेक्टेंगुलर मार्की टूल। रेक्टेंगुलर मार्की टूल के अंदर हमने सीखा एलिप्टिकल मार्की। एलिप्टिकल मार्की के ऊपर रेक्टेंगुलर मार्की के ऊपर हमने सीखा फेदर। फेदर कैसे देना है। तो दोस्तों ये आज हमने तकरीबन कितनी चीज़ें सीखी आप लोगों ने कमेंट में ज़रूर बताना है, और आप लोगों ने ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करना है। देखें आप लोगों के लिए फ्री कोर्स इतने मज़े के लेके आ रहा हूँ जो कि आप लोग एंजॉय करें, देखें। और आप लोगों ने करना है क्या है, सिर्फ बेल आइकन को क्लिक करना है। बेल आइकन ऐसे नहीं आता, सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक करना है, फिर बेल आइकन के बटन पे क्लिक करना है। अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं ऐसे मज़ेदार नेक्स्ट लेक्चर में। उसमें इंशाल्लाह हम नेक्स्ट पढ़ेंगे, मज़े से पढ़ेंगे, आप लोगों को सिखाएंगे, और इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत ही मज़ा आएगा। अल्लाह हाफिज़।